बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन और मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार और मैं हूं जवाद कमाल। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। बुलेटिन का आगाज करेंगे पार्लियामेंट के हंगामा खेज मुश्तरका इजलास की खबर से। हुकूमत का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अददी अक्सरियत साबित करने में हुकूमत कामयाब हो गई है। अपोजिशन के शदीद एहतजाज, हंगामा आराई और शोर शराबे के बावजूद इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल करने से मुतालिक तरमीम भी मंजूर हो गई। समंदर पार पाकिस्तानियों को वोट देने का हक भी बिल की मंजूरी दे दी गई है। हुकूमत ने भारतीय जासूस कुलभूषण जाधव को अपील का हक देने से मुतालिक बिल भी पास करा लिया है, जबकि इस्लामाबाद में फलाही इदारों की रजिस्ट्रेशन और इंतबात समेत दीगर मुतादिद बिल्स की भी मंजूरी दे दी गई है। अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं, हुकूमत पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अददी अक्सरियत साबित करने में कामयाब हो चुकी है। ऑपोजिशन की शदीद एहतजाज, हंगामा आराई और शोर शराबे के बावजूद इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया है। आपको ये भी बताते चले कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल करने से मुतालिक तरमीम भी मंजूर हो गई है, जबकि समंदर पर पाकिस्तानियों को वोट का हक देने के बिल की भी मंजूरी दे दी गई है। हुकूमत ने भारतीय जासूस कुलभूषण जाधव को अपील का हक देने से मुतालिक बिल भी पास करवा लिया है। इस्लामाबाद में फलाही इदारों की रजिस्ट्रेशन और इंतबात समेत दीगर मुतादिद बिल्स की भी मंजूरी दे दी गई है। मजीद भी आपको बताएं, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और कुलभूषण को अपील का हक देने से मुतालिक बिल पेश किए जाने के मौके पर ऑपोजिशन ने शदीद हंगामा आराई की। तमाम अरकान स्पीकर डाइस के सामने जमा हो गए, गो न्याजी गो के नारे लगाए और एजेंडे की कॉपियां भी फाड़ दी। हुकूमती और अपोजिशन अरकान के दरमियान तल्ख कलामी भी हुई। अपोजिशन अरकान ने वज़ीर आज़म की सीट के सामने एहतजाज किया। वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी नशिस्त पर खड़े हो गए। सार्जेंट एट आर्म्स ने वज़ीर आज़म को हिसार में लिया। एहतजाज के बाद अपोजिशन अरकान ऐवान की कार्रवाई का बाइकआउट करके वॉकआउट कर गए। तरीके से बात करो, तरीके से मैं निकालता हूँ आपको यहाँ से, मैं दे रहा हूँ, तरीके से बात करो। मैं आपको बिलावल साहब बात करें, एक मिनट आप अपने हाथ में रहें। नोट पे जाए 2 मिनट के अंदर all those who say no, I think I said when constitutional motion is adopted. The bill is now taken up class by class. Class 3. The question takes class 3 to state part of the bill. All those who say no, I think I have it. Constitutional amendment is adopted. Now I put the amendment as moved by Senator ताज हैदर। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान अपोजिशन अरकान का ऐवान में शोर शराबा। मुशीर पार्लिमानी उमूर बाबर अवान ने बिल पेश करना चाहा और बिलावल को बोलने का मौका ना देने पर पीपी रहनुमा अब्दुल कादिर मंदोखेल स्पीकर डाइस के सामने पहुंच गए। तलख कलामी पर असद कैसर गुस्से में आ गए। स्पीकर ने कादिर खान मंदोखेल को ऐवान से निकालने की हिदायत की, जबकि स्पीकर ने कादिर मंदोखेल को मुखातिब करते हुए कहा कि आप अपनी हद में रहें, आपको मुअत्तल करता हूँ। तरीके से बात करो, तरीके से मैं निकालता हूँ आपको यहाँ से, मैं दे रहा हूँ, तरीके से बात करो। मैं आपको बिलावल साहब बात करें, एक मिनट आप अपने हाथ में रहें, अपने हाथ में रहे, मैं आपको सस्पेंड कर दूं, वार्निंग कर देता हूं आपको। आप हाथ में रहे, अपने हाथ में रहे, आप उसको बात करो। बिलावल साहब बात करें जी। ये तरीका, ये मेरे साथ बात करता है, ये कोई तरीका होता है? और आपको ये भी बताएं कि मुत्तहिदा अपोजिशन ने मुश्तरका इजलास में मंजूर किए गए बिल्स को अदालत में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कहा है कि गलत गिनती करके अपोजिशन के वोटों को कम जाहिर किया गया, धौंस और धांधली से बिल मंजूर कराए गए। स्पीकर को बार बार दरख्वास्त करता रहा मगर हमारा माइक नहीं खोला गया। जॉइंट सेशन को ट्रेडिशन, रवायात, कानून, कायदे को पांव तले रोंदा। रूल 10 जो है जॉइंट सेशन के लिए मेजॉरिटी चाहिए होती है 222 की,
इनके पास 212 भी नहीं थे। बार बार स्पीकर साहब से दरख्वास्त की कि मेहरबानी करके आप डिवीजन करवाएं, ये वोटिंग जो काउंट हो रहा है, वोट काउंट ये गलत है। लेकिन स्पीकर ने हमारी एक बात नहीं सुनी। मेरा जो बतौर लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मेरा राइट है कि मैं पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात करूं। मैं बार बार उनको दरख्वास्त करता रहा, उन्होंने मेरा माइक नहीं खोला। बिलाखिर हमने, और हमारी अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर तादाद थी, कुछ मेंबर्स बीमार थे, चंद मेंबर्स, उनके अलावा तमाम पार्टीज के सेनेटर्स और मेंबर्स नेशनल असेंबली वहां पर मौजूद थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने ईवीएम के कानून को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। ऐवान के बाइकआउट के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आज मुश्तरका इजलास के रूल्स की शिकस्त हुई, हुकूमत नाकाम रही और नंबर्स पूरे नहीं कर सकी। इलेक्शन तरमीमी बिल के मामले पर हर फोरम पर जाएंगे। जॉइंट सेशन में हुकूमत का जीत नहीं शिकस्त हुआ है। जॉइंट सेशन से किसी बिल का मंजूरी करना के लिए हुकूमत के पास 222 वोट्स मिनिमम जरूरी है। आज ईवीएम्स पे कुलभूषण यादव के एनआरओ के लिए स्टेट बैंक को आईएमएफ की गुलामी फॉलो करते हुए जो भी हुकूमत की कोशिश था, हमारा नुक्ते नजर से हमारा मौक़िफ़ ये है, रूल्स ये कहता है कि वो आज कानून नहीं बने हैं और हम इस मौक़िफ़ को, इस पोजीशन को इंशाअल्लाह ताला हर फोरम पे लेके जाएंगे। अगर ये इंसिस्ट करते हैं कि इनका जो कानून साजी है वो रूल्स के मुताबिक है, तो हम इसको अदालत में चैलेंज करेंगे, हम इसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। तो इसी पर नून लीग की नायब सदर मरियम नवाज का कहना है कि पार्लियामेंट में आज जो कानून साजी हुई तारीख में नहीं हुई, कानून साजी से मुतालिक अदालत जाएंगे। 5 साल से मिसालें सुन सुन कर कान पक गए हैं। लेजिस्लेशन की हम अगर आज बात करें तो एक तो लेजिस्लेशन आज हुई है नेशनल असेंबली में। मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान में कभी 74 साल में इस किस्म की लेजिस्लेशन किसी ने देखी हो। और जो लेजिस्लेटर्स जब उनको लाया जा रहा है तो वो ऐसे सर हांगते कह रहे हैं कि जी मैं आया नहीं हूं, मुझे लाया गया है। आज जितनी भी ऑपोजिशन है सबको इकट्ठा होकर इस जाली लेजिस्लेशन के खिलाफ कोर्ट में जाना चाहिए। वजीर आजम इमरान खान ऐवान से चले गए। वजीर आजम पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब नहीं करेंगे। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान ऐवान से चले गए हैं। वज़ीर आज़म पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब नहीं करेंगे। अहम खबर जिसके हवाले से आपको अपडेट करें हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान ऐवान से वापस चले गए हैं और वज़ीर आज़म पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब नहीं करेंगे। जबकि कुछ देर पहले बताया जा रहा था कि वज़ीर आज़म पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे, लेकिन अभी ये सामने आ रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ऐवान से वापस जा चुके हैं और अब वो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ऐवान से वापस चले गए हैं और वज़ीर आज़म पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से अब खिताब नहीं करेंगे। इसी हवाले से हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा न्यूज़1 शाकिर सोलंकी ने। शाकिर सोलंकी, वज़ीर आज़म इमरान खान ऐवान से वापस चले गए हैं और अभी खिताब भी नहीं कर रहे, इस हवाले से मज़ीद क्या तफसीलात है? जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म हाउस के ज़राए ने यह तस्दीक की है कि वज़ीर आज़म इमरान खान खिताब नहीं करेंगे, लेकिन अपोजिशन को था कि अपोजिशन की इतला ये थी कि वज़ीर आज़म जब कानून साजी मुकम्मल हो जाएगी तो ज़रूर खिताब करेंगी। अपोजिशन ये तवक्को कर रही थी क्योंकि बहुत बड़ी कानून साजी है, 28 बिल हैं, बहुत इम्पॉर्टेंट बिल हैं और वज़ीर आज़म की जो ख्वाहिश का जो बिल है, ईवीएम का, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का, समंदर पार पाकिस्तानीज़ को वोट देने का हक का, ये तमाम बिल जो हैं बहुत इम्पॉर्टेंट थे, तो वज़ीर आज़म ज़रूर खिताब करेंगे। अपोजिशन इसीलिए वापस आई थी कि वज़ीर आज़म के खिताब के दौरान भी एहतजाज किया जाए और उनको बावर कराया जाए कि जो कानून साजी की गई है ये मुतनाज़ा है और एक तरफा कानून साजी है, इसको अपोजिशन और अपोजिशन के जो वोटर्स हैं वो नहीं तस्लीम करेंगे, इसको अदालतों में भी चैलेंज करेंगे। लेकिन अब इतला ये आ रही है कि वज़ीर आज़म खिताब नहीं करेंगे और वज़ीर आज़म ऐवान से उठकर चले भी गए हैं। वज़ीर आज़म हाउस के ज़राए से बिल्कुल तवक्को ये की जा रही थी कि वज़ीर आज़म पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नुमाइंदा न्यूज़1 शाकिर सोलंकी हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए।
جاری ہے. وفاقی وزیر اسد عمر خطاب کر رہے ہیں. 2 منٹ 2 minutes please. 2 منٹ نہیں، فائدہ نہیں 2 منٹ کا. جو جواب ہوتے ہیں وہ 20-20 منٹ کے ہوتے ہیں. تو آپ نے بہت سی باتیں کی. آپ ہاؤس کو کنٹرول کریں، ہاؤس کو Order in the کنٹرول house. کریں، Order in the ہاؤس کو house. قابو کریں. Please. اور یہ سن لیں یہاں کے جو منسٹرز بیٹھے ہیں جو مستقل سندھ کی باتوں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں. بات بہت سمپل سی ہے اسپیکر صاحب. آپ کو 2 منٹ آج بتایا گیا کہ 15 اکتوبر کو سندھ نے آپ کو خط بھی لکھا ہے اس حوالے سے. یہ ساری باتیں ہم مسترد کریں، ساری باتیں ہم مسترد کرتے ہیں. سندھ نے آپ کو خط لکھا ہے 15 اکتوبر کو. وہ سرکولیٹ نہیں ہوا ہے ممبران کے پاس، نہ ہمارے پاس، نہ سینٹ میں، نہ نیشنل اسمبلی میں. اب آرٹیکل 154 کے مطابق جو اگریو پارٹی ہے اس کو اپیل کرنے کا موقع ملتا ہے. جو یہ بات کر رہے ہیں سی سی آئی کی بالکل غلط کر رہے ہیں. اس میں فیصلہ ہوا ہے کہ یہ اپیل ہوگی، اور یہ اپیل فیصلہ کرنے کا حق سب کو ملتا ہے. ڈسینٹنگ نوٹ دیا گیا ہے، آپ کو بھی خط لکھا گیا کہ آپ اس پر جوائنٹ سیشن کریں، ناٹ آئٹم 60 کہ ہم 3 لوگ اس پہ بول کے بیٹھ جائیں. یہ 2 صوبوں کا مسئلہ ہے، ایک کا نہیں ہے چیئرمین صاحب، اسپیکر صاحب، 2 صوبوں کا مسئلہ ہے. اور جو آبادی کا فرق ہے، غلط کہہ رہے ہیں یہ کہ 42 ملین سے 68 ملین تک آبادی جاتی ہے سندھ کی. جو آپ کہہ رہے ہیں بالکل غلط کہہ رہے ہیں. یو این نے کیا ہے سیمپل سروے، مکس کی الگ بات ہے. بالکل یونائٹڈ نیشنز نے کیا ہے سیمپل سروے. آپ ڈرتے ہیں کہ وسائل آپ کو اور دینے پڑیں گے. کیا سندھ پہ ٹیکس نہ دے؟ آئی ایم ایف کو کیوں دے سندھ بار بار؟ Thank you ji, thank you. Now I put the motion to the House. It has been moved under Article 154(7) of the Constitution, read with Rule 20 of the Parliament Joint Sitting, Rule 1973, that the Parliament Joint Sitting may consider and decide the fate of Council of Common Interest decision regarding population census 2017, keeping in view the reservation of Government of Sindh already circulated. ویلکم بیک. پارلیمنٹ کے باہر فواد چودھری میڈیا سے گفتگو ہیں. آپ کو براہ راست لے چلتے ہیں. آئندہ کے انتخابات جو ہیں وہ ہوں گے، اور جس طرح سے ہم نے پہلے کہا تھا، ہم نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جو الیکٹورل ریفارمز میں تقریباً 1.5 سال ہم نے پورا لگایا، اور ہم نے یہ کوشش کی، ہم نے یہ صحیح کی کہ اس کے اوپر ایک اتفاق رائے ڈیولپ ہو سکے. اس اتفاق رائے کے لیے پہلے وزیر اعظم صاحب نے خود بات کی، اس کے بعد اسپیکر اسمبلی نے جو ہے وہ گفتگو کی، اور ہم نے پوری کوشش کی دیانتداری سے کہ اس کے اوپر ایک کنسنسس ڈیولپ کیا جا سکے. لیکن بدقسمتی سے ہم نے یہ کہا کہ جس قسم کا منفی رویہ اپوزیشن کی طرف سے رہا، اس کے نتیجے میں بالآخر یہ قانون ہمیں اکیلے ہی پاس کرنے پڑے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو نواز شریف اینڈ کمپنی ہیں، انہوں نے تو ساری زندگی کرکٹ بھی کبھی اپنے امپائروں کے بغیر نہیں کھیلی. میں حیران ہو جاتا ہوں. آج مجھے ابھی کسی نے بھیجا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی بیرونی امداد جو ہے وہ ہم نہیں لیں گے. یعنی مارشل لاؤں کی گود میں پرورش پانے والے، جن کی تمام سیاست ہی جو ہے وہ دوسروں کے کندھوں کے اوپر رہی ہو، وہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیسے سیاست کرنی چاہیے اور کیا اصول ہے اور کیا نہیں ہے. آج جو شکست ہوئی ہے اپوزیشن کو ان اہم معاملات کے اوپر، یہ ان کو ایک طویل عرصہ ان کو یاد رہے گی. اور ہم جب کہہ رہے تھے کہ آئیے اتفاق رائے کریں، ہم جب بات کر رہے تھے کہ آئیے اور مل کے آگے بڑھیں، انہوں نے ہماری آفر کو جھٹلایا. اور آج الحمدللہ ایک بار پھر ثابت ہو گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اس ملک کی سب سے بڑی ملک گیر جماعت ہے. جس طریقے سے سینٹ اور پھر نیشنل اسمبلی میں 223 ووٹ آج پاکستان تحریک انصاف نے اپنے شو کیے، اس کے مقابلے میں اپوزیشن جو ہے وہ بہت کم ووٹ جو ہے وہ شو کر سکی. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ صرف نیشنل اسمبلی میں ہی نہیں
سینٹ میں بھی مکمل برتری حاصل ہے اس وقت حکومت کو، اور جو یہ خواب لیے ہوئے آنکھوں میں تھے کہ شاید ہم چیئرمین سینٹ کے خلاف طریقے عدم اعتماد لے کے آئیں گے، آج ان کی بھی آنکھیں کھل گئی ہوں گی اور ان کو بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ وہ اصل میں اپنی ان کی سیاسی حیثیت کیا ہے اور وہ کہاں پہ کھڑے ہیں۔ آج کے قوانین کی جو سب سے اہم قوانین تھے وہ تو ظاہر ہے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا معاملہ تھا، اور اس کے ساتھ اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ کے استعمال کا حق دینے کا معاملہ تھا، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت آئی وڈ سے کہ یادگار اور بہت اچھی جو لیجسلیشن ہے، قانون سازی ہوئی ہے، جس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو ریپ کے اینٹی ریپ لا ہے اس میں جو ترامیم آئی ہیں، اور عورتوں اور بچوں کے لیے جو ترامیم آج قانون میں لائی گئی ہیں، جس کے تحت خصوصی عدالتیں قائم ہوں گی اور پھر خصوصی انویسٹیگیشن سیل کریٹ کیے جائیں گے ریپ کیسز کو دیکھنے کے لیے، اور اسی طرح سے جو وراثت کا قانون ہے اس میں جو سہولیات جتنا خواتین کے لیے تحریک انصاف کی حکومت نے وراثت کے قانون میں تبدیلیاں لا کے جو سہولتیں پیدا کی ہیں، اتنی کبھی اور کسی حکومت نے کے قریب بھی نہیں سوچا۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت ووٹنگ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے جاری ہے سینسس کے بل کے اوپر، اور مردم شماری کا جو معاملہ ہے وہ طے ہونے جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ مل کے تقریباً 70 کے قریب قوانین ہیں جو کہ آج جو ہے وہ پارلیمان نے حتمی طور پہ اوپر پاس کرنے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے ان لوگوں کا شوق بھی پورا ہو گیا ہوگا جو بتانا چاہتے تھے کہ اداروں کے اور ہمارے درمیان کیا فرق ہے۔ اب آج سارے بیٹھے ہوئے جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ ادارے ان کے پیچھے کھڑے تھے ورنہ یہ نہیں ہے، اور ایک ہفتہ انہوں نے ایک شیڈیول بنایا ہوا ہے مہینے کا، ایک ہفتہ انہوں نے فوج کے خلاف ہونا ہے، اگلے ہفتے فوج کے ساتھ ڈیل کرنے کی کوشش کرنی ہے، تیسرے ہفتے عدلیہ کے خلاف ہونا ہے، چوتھے ہفتے عدلیہ سے ڈیل کرنے کی کوشش کرنی ہے، کیونکہ قیادت کا انحطاط ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کا جو تمام تر سیاسی بونے ہیں وہ ایک اس وقت اتحاد میں جمع ہے جس کا نام پی ڈی ایم ہے، اور آج جو گفتگو کی شہباز شریف صاحب نے، بلاول بھٹو نے، میں نے تو صبح ہی پریڈکشن کر دی تھی کہ یہ شکست خوردہ جو تھکے ہوئے پہلوان ہیں ان کی تقریریں تھیں، اور یہ سارے اس وقت ایک مایوسی کے عالم میں ہیں، اور انشاءاللہ ان کی مایوسیوں میں آئندہ مزید اضافہ ہوگا۔ اور آج تحریک انصاف نے جس قسم کے قوانین کی بنیاد رکھی ہے وہ لانگ ٹرم میں پاکستان کے شہریوں کے لیے، اور ایک آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کی جو ہم نے ریت رکھی ہے، جو بنیاد رکھی ہے، وہ الحمدللہ آج ہم نے اس کو مکمل کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا، وزیر اعظم عمران خان اور تحریک انصاف نے ہمیشہ کنسنسس کی بات کی ہے۔ ہم اپوزیشن کو پھر یہ کہتے ہیں اپنی ضد چھوڑیں، آپ ہمیں نہیں ہرا سکیں گے، نہ ہی آپ نے پورا زور لگایا پہلے سال، آپ ہمیں نہیں نکال سکے، آپ نے دوسرا سال زور لگایا، آپ نہیں کر سکے، اب تیسرے سال آپ نے پھر زور لگایا، آپ پھر رہ گئے۔ میں آپ سے یہ کہتا ہوں یہ تھکے ہوئے پہلوانوں کا کام نہیں ہے، آپ اپنی اسٹریٹجی میں تبدیلی کریں، ہمارے ساتھ بیٹھیں، اور جو قوانین ملک کے لیے ایک نیشنل قومی مفاد میں ہیں ان کو لے کے ہم آگے بڑھنے کو آج بھی تیار ہیں۔ میں صرف ایک بات کر دوں، وہ شرارت پتہ نہیں ان کی تھی، معذرت چاہتا ہوں آپ سے، آپ اندر تھے، آپ کی اجازت کے بغیر وہ شرارت کی، وہ اپوزیشن ساری باہر جا رہی تھی، میں نے کہا میلہ نہیں لگے گا تو ان کے تھرو ایک ٹکر چلوا دیا کہ پرائم منسٹر شاید آج تقریر کرے۔ پارلیمنٹ کے باہر وفاقی وزیر فواد چودھری میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا 90 لاکھ اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹنگ کا حق حاصل ہوا۔ واپس کے بعد ہمارے ساتھ رہی۔